और अपने अंदाज में यूं खड़ा होकर कहता है, आप में से वो कौन है जिसने नबुव्वत का दावा किया है। सहाबा कराम ने इशारा किया महबूब दो जहां की तरफ कि ये हमारे रसूल हैं जो कायनात के भी नबी हैं, शजर हजर के भी नबी हैं, तहत सरा के भी नबी हैं, अर्श मुअल्ला के भी नबी हैं, बल्कि नबियों के भी नबी हैं। सुभान अल्लाह। वो कहने लगा मैं नबी तसव्वुर नहीं करता, मैं नबी नहीं मानता। इतनी देर में अपने थैले से एक मरी हुई गोह निकालता है, निकाल कर सामने फेंक देता है। कहने लगा अगर अल्लाह के रसूल सच्चे हैं तो ये जो मरी हुई गोह है इनकी नबुव्वत की गवाही दे दे, इनकी रिसालत की गवाही दे दे। अगर मरी हुई गोह ने इनकी नबुव्वत की गवाही दे दी तो मैं भी कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाऊंगा। सुभान अल्लाह। किताबों के अंदर लिखा हुआ है आका करीम ने उसी वक्त फरमाया या कब ए गोह, महबूब का ये जुमला फरमाना था। अब सहाबा कराम फरमाते हैं कि मरी हुई गोह में जान आना शुरू हो जाती है, वो हरकत करना शुरू कर देती है, आंखें खोलना शुरू कर देती है और जबान से कहना शुरू कर देती है, लब्बैक वसादैक, लब्बैक वसादैक या रसूल अल्लाह। कहने लगी हाय मेरी किस्मत, हाय मेरे नसीब, मेरे तो भाग जाग उठे के कमली वाला पाक पैगंबर मुझसे मुखातिब हो रहा है। सुभान अल्लाह। का नबी मुझसे मुखातिब हो रहा है, मेरी तो किस्मत बदल गई। उसी वक्त कहती है लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, मैं हाजिर हूँ, हुक्म फरमाइए। बेआका करीम ने फरमाया, मदनी करीम ने फरमाया, साहेब लौलाक ने फरमाया, वद्दुहा के चेहरे वाले ने फरमाया, वल्लैल की जुल्फों वाले ने फरमाया, माजागल बसरु वमा कहा की मुकद्दस आंखों वाले ने फरमाया, प्यारी प्यारी चाल वाले ने फरमाया, मीठी मीठी गुफ्तार वाले ने फरमाया, ऐ गोह बता तू किसकी इबादत करती है। मरी हुई गोह कहती है या रसूल अल्लाह, मैं उस रब की इबादत करती हूँ, अल्लज़ी फिस समाई अर्शुहु व फिल अर्दि सुल्तानुहु वफिल बहरी सबीलुहु, मैं उस रब की इबादत करती हूँ जिसकी बादशाही जमीन पे है। सुभान अल्लाह। मैं उस रब की इबादत करती हूँ जिसका अर्श आसमानों पर है, मैं उस रब की इबादत करती हूँ जिसने समंदरों में रास्ते बना दिए हैं। गोया कोह कहना चाहती है या रसूल अल्लाह, मैं उस रब की इबादत करती हूँ जो सारी कायनात का रब है। आका ने फरमाया ठीक है, तूने अल्लाह की तौहीद बयान कर दी, अब बता कि मेरे बारे में भी जानती है कि नहीं। सुभान अल्लाह। मेरे बारे में भी जानती है कि नहीं, मन आना मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ, जरा मेरा तारुफ भी करा। मरी हुई गोह कहती है, मरी हुई गोह कहती है, अंत रसूल रब्बिल आलमीन व बिखातमिन नबी। सुभान अल्लाह। अरबी जबान में फसीह हो बली अंदाज में कहती है, हाय वो बड़ा बदकिस्मत होगा जो आप जैसे रसूल को नहीं जानता होगा, आपके मकाम को नहीं जानता होगा, आपके मर्तबे को नहीं जानता होगा, आपकी फजीलत को नहीं जानता होगा। जहां तक मेरी बात है, आप रब्बुल आलमीन के रसूल हैं, रसूल लोगों को खत्म करने वाले रसूल हैं। सुभान अल्लाह। आपके बाद कोई नबी भी नहीं आएगा, कोई रसूल भी नहीं आएगा। आका जो भी आपकी नबुव्वत के बाद नबुव्वत का ऐलान करेगा, आपके बाद रिसालत का ऐलान करेगा, वो इब्लीस तो हो सकता है, इब्लीस की औलाद तो हो सकता है, वो नबी नहीं हो सकता। सुभान
اللہ، کیونکہ آپ خاتم النبی جین ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اچھا محبوب نے فرمایا آگے تو کیا کہنا چاہتی ہے؟ مری ہوئی گور جو اگلا جملہ کہتی ہے وہ بھی سننے کے قابل ہے، کہتی ہے یا رسول اللہ من تبعک نجا، جو آپ کی تابے داری کرے گا، جو آپ کی فرما برداری کرے گا، جو آپ کی اطاعت کرے گا، جو آپ کے نقش قدم پر چلے گا، آپ کی سیرت کو اپنائے گا، آپ کی صورت کو اپنائے گا، آپ کے نقش قدم پر چل کر زندگی گزارے گا، وہ دنیا میں بھی کامیاب ہو جائے گا، وہ آخرت میں بھی کامیاب ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اور مری ہوئی کو زندہ ہو کے یہ بھی کہتی ہے وَمَنْ عَصَاكَ فَقَدْ حَلَقَ، اے اللہ کے رسول، اے کائنات کے نبی، اے شجر و حجر کے نبی، جو آپ کی نافرمانی کرے گا، آپ کی تابعداری نہیں کرے گا، آپ کی رسالت کا اقرار نہیں کرے گا، آپ کی نبوت کا اقرار نہیں کرے گا، وہ دنیا میں بھی ذلیل ہوگا، وہ آخرت میں بھی ذلیل ہوگا۔ میرے آقا کریم نے فرمایا اے کہو اب میرا کلمہ بھی جانتی ہے کہ نہیں؟ کہنے لگی یا رسول اللہ آپ کا کلمہ یہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ آپ کا کلمہ ہے۔ میرے آقا اس دھیاتی کی طرف دیکھتے ہیں، اب بتا یہ تو اللہ کی توحید کی بھی گواہی دے رہی ہے، میری رسالت کی بھی گواہی دے رہی ہے، اب تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ وہی دھیاتی کہتا ہے یا رسول اللہ اگر مری ہوئی کو آپ کی نبوت کی گواہی دے رہی ہے، میں کیوں بدبخت بنوں کہ آپ کا کلمہ نہ پڑھوں؟ مجھے بھی کلمہ پڑھائیے، دیوان بنا کر جنت کا حقدار بنا دیجئے۔ سبحان اللہ۔ تو برادران اسلام، اللہ رب العزت نے اتنی شان والا رسول ہمیں عطا کیا ہے، جن کا آنا بھی بے مثال، جن کا چلنا بھی بے مثال، جن کا اٹھنا بھی بے مثال، جن کا سونا بے مثال، جن کا جاگنا بے مثال، جن کا بیٹھنا بے مثال، جن کا گفتگو کرنا بے مثال، جن کا حسن بے مثال، جن کے صحابہ بے مثال، جن کی ازواج بے مثال، جن کی بنات بے مثال، جن کا مکہ بے مثال، جن کا مدینہ بے مثال، سبحان اللہ، ان کی تو ایک ایک ادا نرالی اور بے مثل بے مثالی ہے۔ میں نے پہلے عرض کیا لوگوں نے اپنی زندگیاں ختم کر دی ہیں، مگر محبوب کی شان کا حق کوئی بھی ادا نہیں کر سکا۔ میں بھی آخر میں اتنا کہتا ہوں کہ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے، مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے۔ صدا کرنا میرے بس میں تھا، میں نے تو صدا کر دی، وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا، سخی جانے گدا جانے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ شکریہ جی، ماشاءاللہ، دل خوش ہو جاتا ہے۔